हम डिस्कशंस कर रहे हैं हब्लुल मतीन एक ईरानियन नशीद ग्रुप से एंड अभी हमारे साथ हैं उनके डायरेक्टर जनरल ऑफ कल्चर सेंटर ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान इन कराची डॉक्टर सईद तलेबी नाए और उनके साथ हैं उनके ट्रांसलेटर और इंटरप्रेटर। वो हमारी हेल्प कर रहे हैं कि हम ये कम्युनिकेशन बहुत आसानी से कर सकें। और अभी मेरा पहला सवाल भी उन्हीं की तरफ होगा और वो हमें जवाब देकर बताएंगे। पहली बात तो ये कि ये ग्रुप बना कैसे, ठीक है, और क्या इंस्पायर किया इसका नाम हब्लुल मतीन रखने में? اولا خیر مقدم عرض میکنم خدمتتون. میپرسن که این گروه حبل المتین چطور تأسیس شد و این اسمی که گذاشتن حبل المتین چه پشت صحنه‌ای داشت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم خدمت حضرت عالی و بینندگان محترم پاکستانی ماه رمضان رو آرزوی قبولی طاعات دارم و عرض سلام و ادب دارم. گروه حبل المتین در واقع یکی از بهترین گروه های تواشی در ایران هست که نام خودش رو از یک آیه قرآنی گرفته و اعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. یعنی شعار این گروه تقویت وحدت امت اسلامیه. در سال 2005 در شهر زنجان یکی از شهرهای بسیار متدین ایران اسلامی تأسیس شده. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने यहाँ पे बुलाया, दावत की, और पाकिस्तानी अवाम को रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो और ख़ुदा आप सब की इबादत और रोज़े जो है वो कबूल फ़रमाए। हब्लुल मतीन नशीद ग्रुप जो है वो ज़ंजान से ताल्लुक़ रखता है, ज़ंजान के शहर से। ईरान का एक सूबे की हैसियत रखता है ये शहर। और इसके पीछे जो इसके नाम रखने के पीछे जो वजह थी वो कुरान की आयत है कि वातसिमु हब्लिल्लाह, के खुदा की रस्सी को मजबूती से थामो। और बेशक इस ग्रुप का काम भी वही है कि यूनिटी, यानी मुस्लिम नेशंस के बीच दरमियान जो है वो यूनिटी कायम करना। लवली, बड़ा अच्छा सेंटिमेंट है और बहुत अच्छा लगा ये सुन के। क्या ये स्टाइल जिस तरीके से नशीद्स परफॉर्म करते हैं, क्या ये अच्छा रिसीव हुआ पाकिस्तान में, लोगों को अच्छा लगा? میپرسن که این چالشی که الان دارن اجرا میکنن، مثلا وای میستن و این کار اولین بار در پاکستان، چطور مردم پاکستان این کار رو پذیرفتن؟ اتفاقا ما تقریبا 3 سال این برنامه رو شروع کردیم و قبل از این گروه حبل المتین گروه انوار الهدی اومده بود از ایران پارسال و قبل از اون هم گروه بشارت از اصفهان اومده بودن. اولش یه مقدار ورود به شبکه ها خیلی به اصطلاح آسان نبود، ولی بعد اینکه این گروه ها اومدن و برنامه اجرا کردن ما ریاکشن بسیار مثبتی گرفتیم و بازخوردهای خیلی خوبی گرفتیم و به خاطر همین استقبال مردم پاکستان بود که وقتی ما اطلاع میدادیم به شبکه‌های تلویزیونی که گروه مثلا انوار الهدی یا گروه حبل المتین اومدن، شبکه‌های پاکستانی استقبال میکردن، چون دیدن که مردم پاکستان از این مدل خوندن استقبال میکنن. सबसे पहले तो ये कि जो हमारी जो काम चल रहा है कुरानी खिदमत के हवाले से वो तकरीबन 3 सालों से जारी है। इस ग्रुप से पहले पिछले रमज़ान में अनवार उल हुदा के नाम से एक ग्रुप आया था, इसी तरह का नशीद ग्रुप था जो कुम से आया था, ईरान के शहर कुम से। और उनसे पहले गुरुए बशारत के नाम से इस्फहान के शहर से आया था। सबसे पहले तो थोड़ी बहुत मुश्किलात हुई यहाँ पे कि किस तरह से इनको यहाँ पे परफॉर्म करवाया जाए चैनल्स पे लाकर। और जब इन्होंने यानी लोगों की सतह से शुरू किया, आम पब्लिक में जाकर पढ़ना शुरू किया, और एक होता है ना कि एक्सटेम्पोरली लाइक किसी जगह पे खड़े हो गए और पढ़ना शुरू किया, तो लोगों के इस्तकबाल का वो वजह बनी उनकी। और फिर हमें जो है वो चैनल्स वालों ने दावतें देना शुरू की और पाकिस्तानी अवाम को ये चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आई, जिस तरह से इनका परफॉर्म करने का अंदाज़ है बहुत बेहतरीन। हाउ अमेजिंग। अच्छा, इनको ज़रूर मैं ये बोलना चाहूँगी कि जब से मैं छोटी थी तो जो इन लोगों ने पहली परफॉर्मेंस की थी आसमाउल हुस्ना की, वो 20 साल पहले हम सुना करते थे, तो उसकी ख़ास रेलेवेंस क्या है? क्या ख़ास उस वजह से भी बुलाया जाता है? क्या वो सबसे ज़्यादा लाइक्ड है? میگن که وقتی من کوچک بودم داشتم میشنیدم تو تلویزیون اسماء الحسنا رو، و آیا این دلیلی هست که مردم به خاطر اسماء الحسنا این گروه رو بیشتر میشناسن؟ अच्छा,
बहुत अच्छा है कि دقیقاً درست گفت. बिल्कुल अच्छा आपने बिल्कुल एक्चुअल बात की من है. به گروه گفتم که مجوز ورود شما به تلویزیون‌های پاکستان خوندن اسماء الحسنا. कह रहे हैं मेरे अबू सुनते थे. میگن که پدرمان هم خیلی گوش می‌کردن اسماء الحسنا رو. اصلا ما هیچ شبکه‌ای نرفتیم الا اینکه گفتن اسماء الحسنا بخونید و عجیب این استقبال مردم پاکستان حفظن. اصلا وقتی گروه شروع میکنه به خوندن مجری میخونه، فیلمبردار میخونه، مردم زمزمه میکنن. دیشب ما در کاورنر هاوس بودیم، چند هزار نفر از مردم کراچی اونجا بودن. وقتی گروه شروع کردن به خواندن اسماء الحسنا همه زمزمه میکردن. बिल्कुल आपने जो है बिल्कुल स्पेसिफिकली जो है वो बिल्कुल जो इस ग्रुप का जो खासा है वही आपने शेयर किया है कि अस्माउल हुस्ना की वजह से उनको ज़्यादा मकबूलियत यहाँ पे मिली है. और इनको मैंने आने से पहले ग्रुप को कहा था, कह रहे हैं कि आपका जो एंट्री पास है यहाँ का वो अस्माउल हुस्ना है. अस्माउल हुस्ना के बगैर आप नहीं यहाँ पे परफॉर्म कर सकते. तो अस्माउल हुस्ना पाकिस्तानियों को विर्द हो गया, यानी ज़हन में याददाश्त हो गई है. और I was also singing, reciting with it. जी बिल्कुल. तो कह रहे जब मैं सुनता हूँ कि ये लोग परफॉर्म कर रहे हैं किसी चैनल पे किसी जगह पे, तो इर्द गिर्द देखता हूँ कि कैमरामैन और उसके गिर्द जितने भी होस्ट होता है, कैमरामैन होता है, जितने भी लोग होते हैं वो लिपसिंग कर रहे होते हैं, यानी दोहरा रहे होते हैं. البته ایران هم اسماء الحسنا، مردم ایران هم خیلی اسماء الحسنا رو دوست دارن. خود منم از بچگی با اسماء الحسنا بزرگ شدیم. یک فرهنگ مشترک بین ایران و پاکستان اسماء الحسنا. ईरान में भी क्योंकि इस चीज़ को ज़्यादा पसंद किया जाता है कि अस्माउल हुस्ना ज़्यादा सुने जाएं अल्लाह के 99 नाम. और यही वजह है कि पाकिस्तान और ईरान की ये म्यूचुअलिटी इस चीज़ का बायस बनी कि यहाँ पे लोग जो है उस चीज़ को ज़्यादा कबूल कर रहे हैं. और ज़रूर बोलिएगा कि उनने जो उर्दू में भी परफॉर्मेंस की वो भी बहुत अच्छी थी. اجرا که در اردو کردن اونم خیلی فوق‌العاده بود. تو کجا من کجا. تو کجا من کجا. توی ایران این تو کجا من کجا رو مردم خیلی دوست دارن. اردوه دیگه، این یه زبان اردوه. وقتی که این در ایران خونده میشه به شدت مردم استقبال میکنن. और इन दिनों ईरानियों के बीच जो है वो तू कुजा मन कुजा का जो ट्रैक है वो बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ है और बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं ईरानी लोग इसको. और यही वजह थी कि उन्होंने भी फिर तैयारी करके यहाँ पे लाए कि यहाँ पर हम इस चीज़ को करें. तो इनसे पूछे ईरान में वो तू कुजा मन कुजा एंजॉय करते हैं, उर्दू एंजॉय करते हैं वहाँ पे? कि उनजो همچین آهنگهای مثل تو کجا من بله ما که گروه که اومدن پاکستان در همین ماه رمضان قاریان پاکستانی و حافظان قرآن پاکستانی هم در شبکه‌های ایران دارن برنامه اجرا میکنن. क्योंकि एक कोलैबोरेटिवली काम चल रहा है कुरान और इस जो इस्लामी जितने भी मामलात हैं, दीनी मामलात, उसके ईरान और पाकिस्तान के. जिस तरह भी ये ग्रुप यहाँ पर आया है पाकिस्तान में, इसी तरह से पाकिस्तान से कुछ लोग ईरान में हैं इस वक्त पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए और वहाँ पर अपना जो है वो पेश कर रहे हैं कलाम, अपना कुरान, अपनी चीज़ें. در واقع یک تعاملات قرآنیه و به نظر من بهترین راهی که دو تا ملت، در واقع ما دو ملت نیستیم، ما یک ملتیم در دو کشور. بعد ایران و پاکستان دو ملت نیستن، یک ملتن در دو کشور. بهترین راهی که دلهای این دو ملت رو میتونه به هم وصل بکنه اسماء الحسناست، کلام خداست، قرآن خداست که دیگه هیچ اختلافی در اون نیست. और कह रहे हैं कि मेरा तो ये पर्सपेक्टिव है कि पाकिस्तान और ईरान जो है वो एक मिल्लत है, एक कौम है, दो मुल्क हैं. यानी वो कहते हैं ना कि एक जान और दो जिस्म, उस तरह से. तो इस तरह का कॉन्सेप्ट है. और कुरान soulmates. Zabardast. It's been such a pleasure to have you and have the group perform. और बहुत अच्छा लगा. मैं तो उनको बता रही थी उस वक्त भी, ग्रुप को भी बता रही थी कि जब परफॉर्मेंस कर रहे थे तो मुझे गूज बम्स हो रहे थे बिकॉज इतना स्पिरिचुअली एलिवेटेड एक्सपीरियंस था. मुझे नॉस्टैल्जिक भी हो रहा था, अपना भी बचपन याद आ रहा था थोड़ा. सो थैंक यू फॉर कमिंग. I really appreciate it. I really appreciate the performances. یعنی خیلی خوشحال شدیم که اینجا تشریف آوردین. خیلی ممنونم. وقتی این گروه عزیز داشتن اجرا میکردن واقعا موهام سیخ شده بود و خیلی یعنی یه معنویت و روحانیت داشتم حس میکردم اون موقع. من از این فرصت استفاده میکنم و از دولت و ملت پاکستان
تشکر میکنم که از گروه های ایرانی استقبال میکنن، پذیرایی میکنن و بهترین مهمان نوازی رو انجام میدن. मैं बिल्कुल इस फुर्सत से इस्तेफ़ादा करते हुए आपका, पाकिस्तानी कौम का और बिलखुसूस पाकिस्तानी हुकूमत का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमें इस चीज़ के लिए इतनी जगह अच्छा वेलकम किया। वेलकम समझ आ गया था एंड में। मुझे समझ आ रहा है वैसे थोड़ा थोड़ा आप लोगों के लिए कर रही हैं, अच्छा लग रहा है। मतलब ज़बान समझ आ जाती है। ज़बान चुन मुश्तरक है। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया गाइस। आई रियली होप आप लोगों ने ये इनक्रेडिबली स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस एंजॉय किया। आई थॉरली लव्ड इट, फीलिंग वेरी रिफ्रेश, सोल इज फीलिंग रिफ्रेश्ड। आई होप सो आर यू।